बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। हकीम लुकमान की बातों के हवाले से आप लोगों ने जिस पजीराई का इजहार किया वो बहुत अच्छा लगा। इनफैक्ट जो सच्ची बात है कि इल्म और हिकमत हर इंसान की गुमगुश्ता मता है, जहाँ से मिली उसको लेना चाहिए, पढ़ना चाहिए, याद रखना चाहिए और उसको इस्तेमाल करके, यानी जो नुस्खे हमें अपनी नानियों दादियों से मिलते हैं हम उनको अपने अहद में थोड़ी तब्दीलियों के साथ कर लेते हैं। इसी तौर पे जो इल्म दानिश की बातें हम तक पहुंचती हैं उनको भी ज़रूर थोड़ा इस्तेमाल करना चाहिए, बदलना चाहिए, रीशेप कर लेना चाहिए हर अहद के नए तकाज़ों के मुताबिक। मंसूर साहब ने पूछा कि एक शख्सियत के बारे में मुझे जानने का इश्तियाक है, क्या मुझे आप कुछ गाइड कर सकते हैं कि इमाम अबू हनीफ़ा कौन थे और इन्हें क्यों पसंद किया जाता है। अच्छा खातिन हज़रात, बहुत से लोगों को इमाम अबू हनीफ़ा के असल नाम का इल्म नहीं है। इमाम अबू हनीफ़ा उन 4 बड़े आइमा में से हैं कि जिनकी मुसलमान दुनिया भर में पैरवी करते हैं। यानी बरसगीर में इमाम अबू हनीफ़ा को जो मानते हैं उनको हनफी कहा जाता है। जो इमाम शाफ़ी को मानते हैं सऊदी अरब और इस इलाके में और अफ्रीका में, उनको शाफ़ी कहा जाता है। इसी तौर पे जो इमाम मालिक को मानते हैं या उनको पैरवी करते हैं उनको मालकी कहा जाता है। और जो इमाम अहमद बिन हम्बल को मानते हैं उनको हम्बली कहा जाता है। ये 4 बड़े फुक़हा हैं कि जो आपस में एक दूसरे की बहुत इज़्ज़त करते थे, एहतराम करते थे। इमाम अबू हनीफ़ा का असल नाम तो नुमान बिन साबत है और इनके जो वालिद थे साबत, वो ताजर थे और अफ़गानिस्तान के इलाके में थे। ये पैदा वैसे कूफा में हुए और कहा जाता है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के बाद तकरीबन 67 ईयर्स के बाद जो रवायात हैं ये पैदा हुए। अच्छा, इनकी चूँकि मुलाकात कई सहाबा से हुई तो उस लिहाज से ताबई हैं और कुछ सहाबा से इन्होंने रिवायात अल्लाह के रसूल की हदीस की रिवायत सुनी। कुछ सहाबा से मिलने वालों से भी इन्होंने इन रिवायात को सुना और अपने अहद में ये ख़ुद बहुत ज़्यादा नहीं पढ़ पाए थे। फिर जब हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ ने बहुत ज़्यादा पढ़ाई पे ज़ोर दिया और उस अहद में करीबन हर घर में इल्म का जो था समंदर और दरिया बहने लगे और मदारस बहुत खुल गए लोगों ने घरों में, तो तब ये इन्होंने पढ़ा। और एक रवायत में मैंने ये पढ़ा कि जब ये छोटे थे तो उस वक्त हज्जाज बिन यूसुफ का अहद था, यानी इन्होंने उसका अहद शौरी तौर पे तो नहीं देखा लेकिन उनको। अच्छा, इमाम अबू हनीफ़ा को जो इनकी बहुत ज़्यादा कदर हुई वो इनके 2 शागिर्दों ने करवाई। एक का नाम इमाम मोहम्मद है और एक का नाम अबू यूसुफ। ये दोनों इमाम कहलाते हैं और इमाम मोहम्मद और इमाम अबू यूसुफ को भी बहुत मुकाम और मर्तबा मिला। इमाम अबू यूसुफ को तो इन्होंने अब्बासी खलीफा हारून रशीद के दरबार में मुतारफ़ भी कराया, वो उनके जज बने, फिर चीफ़ जस्टिस बने और उनके साथ तो बहुत सारी चीज़ें वाबस्ता हैं। मुझे एक याद है कि उनके जो वालिद थे वो धोबी थे और वो उन्हें बहुत गुस्सा था कि मेरे बच्चे को ये धोबी नहीं बनने दे रहे, पढ़ाने पे लगा दिया। तो एक रोज़ वो आके इनके पास आए और गुस्से से उन्होंने कुछ कहा तो आपने उनसे कहा कि मुझे इसके माथे पे बहुत फजीलत नज़र आ रही है कि कैसा वक्त आएगा कि ये पिस्ते से बना हुआ फलूदा खाएगा। अच्छा, पिस्ता उस ज़माने में भी बहुत महंगा था और आज भी बहुत महंगा है। हुआ ये कि कुछ बरस बाद जब ये चीफ़ जस्टिस बन गए तो दोपहर का खाना खलीफा के साथ खाते थे तो एक रोज़ कमरे में बहुत खुशबू फैली तो उन्होंने पूछा खलीफा से कि ये क्या है, तो उन्होंने कहा ये पिस्ते का फालूदा है। तो वो रो पड़े। तो खलीफा ने कहा तुम अजीब आदमी हो, यानी दुनिया की वो नेमत तुम्हें खाने को मिल रही है जो पूरे मुल्क में सिवाय खलीफा के कोई नहीं खा सकता, तुम इस पर रो रहे हो। उन्होंने कहा नहीं, इस बात पर नहीं रो रहा, मैं इस बात पर रो रहा हूँ कि मेरे उस्ताद को अल्लाह ने कितनी गहरी निगाह दी थी कि उन्होंने मुझे उस ज़माने में जब मैं छोटा था और उस ज़माने में मेरे माथे पे ये देखा था और कहा था कि ये एक वक्त आएगा कि अपने इल्म की वजह से, अपनी दानिश की वजह से ये पिस्ते का फलूदा खाएगा। ये जो इमाम अबू हनीफ़ा हैं नुमान बिन साबत, इनके उस्ताद का नाम मुझे याद पड़ता सलमान था और वो भी अपने ज़माने के बड़े उस्ताद थे। उनकी बेटी का नाम आतका था। तो आतका ने कहा कि ये हमारे घर से 7 गलियां दूर रहते थे और कभी हमारे घर की तरफ पाँव करके नहीं सोते थे। अगर हमारे घर में कोई काम होता छोटा मोटा तो मेरी माँ इनको बुलवाती थी, ये आके हमारी रुई काट के जाते थे, घर की सफाई करके जाते थे और कभी इन्होंने आंख उठा के अपने उस्ताद के बच्चियों को नहीं देखा था,
اب یہ کون گواہی دے رہی ہے؟ ان کے استاد کی بیٹی گواہی دے رہی ہے۔ اس سے ایک بات یہ بھی سیکھیں اور سمجھنے والی ہے کہ اگر استاد کوئی کام کہے اور استاد کے گھر میں کچھ کام کرنا پڑے تو ضرور خوشی خوشی کرنا چاہیے۔ ویسے ہم تو چونکہ سرکاری اسکولوں کے اساتذہ سے ڈرتے ہیں، وہ کاموں پہ لگا لیتے ہیں، لیکن جو علم کی صحیح رینج ہے اس میں جب تک آپ اس کو سیکھتے نہیں ہیں۔ امام ابو حنیفہ کی اپنی کوئی کتاب مشہور نہیں ہے، لیکن ان کے جو فتاویٰ تھے وہ اس عہد میں بھی مرتب کیے گئے اور قانون کے طور پہ مانے گئے۔ برصغیر میں بھی اورنگزیب عالمگیر کے زمانے میں فتاوی عالمگیری وہ انہی کے ہی زیادہ جو فتاویٰ تھے ان کو مانا جاتا تھا۔ اچھا، انہوں نے جو کچھ باتیں کہیں وہ میں آپ سے شیئر کرتا ہوں۔ لیکن ان کی ایک بات بڑی خوبصورت ہے، انہوں نے کہا کہ جب تم اذان سنو تو فوراً نماز کی طرف جاؤ اور اول وقت میں پڑھنا، اور وہ جو آپ کہتے ہیں نا تکبیر اولیٰ کے ساتھ پڑھنا، انفیکٹ وہی تمہاری معراج ہے۔ دوسرا انہوں نے کہا کہ ہمسائے کے ساتھ بہت اچھے رہو، چاہے وہ تمہیں تنگ کرے تم اسے مت تنگ کرو، یہ فضیلت ہے تمہیں مسلمان ہونے کی۔ پھر انہوں نے ایک اور بات کہی کہ اگر تم اچھے مسلمان بننا چاہتے ہو تو ہر مہینے میں کم سے کم 4 روزے ضرور رکھو، ان کی ریکمنڈیشن تھی۔ پھر انہوں نے جو کہا کہ تم اپنے آپ کو اگر دل کو زندہ رکھنا چاہتے ہو، مرنے سے بچانا چاہتے ہو، تو مہینے میں کبھی کبھی تم قبرستان ضرور جایا کرو۔ قبروں کو دیکھ کر تمہارا جو دل ہے وہ دنیا کی طرف کم مائل ہوگا اور اپنی حقیقی واپسی کی طرف ضرور وہ رجحان کرے گا۔ پھر انہوں نے فرمایا کہ جو علم ہے بغیر عمل کے ایسے ہے جیسے کوئی جسم بغیر روح کے، یعنی جب بھی آپ کو علم زیادہ ہو تو پھر اس کے اندر ڈیپتھ ہونی چاہیے، اس کے اندر محبت ہونی چاہیے، اس کے اندر بڑائی ہونی چاہیے، اس کے اندر تازگی ہونی چاہیے، اس کے اندر آپ کی اپنی جو خلوص سنسیریٹی وہ بھی ہونا چاہیے۔ یعنی یہ نہ لوگ کہیں کہ یہ عالم ہے پر بے عمل ہے، عالم کو بعمل ہی ہونا چاہیے۔ اور اسی طور پہ نے فرمایا کہ تعلقات دنیا کو کم کرنا یہ ہے کہ آدمی دنیا سے ضروری چیزیں لے اور غیر ضروری چیزیں جو ہے وہ چھوڑ دے، یعنی بہت چیزوں کو جمع کرنا یہ مفید نہیں ہے۔ آخری بات جو میں نے آپ کے لیے نوٹ کی وہ یہ کہ انہوں نے کہا کہ جو علم کو دنیا کمانے کے لیے حاصل کرتا ہے وہ علم کبھی بھی اس کے قلب میں نہیں پہنچتا۔ یعنی جب بھی کوئی انسان علم حاصل کرے تو علم تو انفیکٹ دنیا سے پیسے کمانے کے لیے نہیں ہوتا، یہ بصیرت پانے کے لیے ہوتا ہے، دانائی کے قلب میں جانے کے لیے ہوتا ہے۔ دانائی آپ کے جسم میں آ کے اگتی ہے، آپ کی زبان کو میٹھا کرتی ہے، آپ کی آنکھوں میں نور بھرتی ہے اور آپ کے دل کو سرور دیتی ہے، اور اس علم سے آگے کتنے ہی بیل بوٹے آگے چلتے ہیں، فصل آگے لہلہاتی ہے، اور پھر اس کا جو پھل ہے وہ آپ ہی کے نام لگتا ہے کہ چونکہ آپ ہی کے بیج آگے ہوتے ہیں۔ انفیکٹ زندگی میں علم تھوڑا ہو یا زیادہ ہو، سنسیریٹی کے ساتھ ہو، عمل کے ساتھ ہو، محبت کے ساتھ ہو، اپنی برائی کے ساتھ نہ ہو، علم کی برائی کے ساتھ ہو، اور دوسروں کے لیے وہ فائدے کا اور سہولت کا سبب ہو۔ یہ جتنے لوگ بھی بڑے بنے یہ بچپن میں بڑے نہیں تھے، انہوں نے مشکل حالات دیکھے اور لیکن اپنے ساتھ جو کمٹمنٹ تھی ان کو انہوں نے نبھایا، تو اللہ نے ان کو اپنے ملکوں سے، یعنی کہاں کوفہ میں پیدا ہوئے، عراق میں پیدا ہوئے، کہاں بر صغیر میں، یہاں لوگ ان کو کبھی ملے نہیں، کبھی دیکھا نہیں، پر ان کو فالو کرتے ہیں، ان کی پیروی کرتے ہیں۔ ظاہر ہے ان کے لیے صدقہ جاریہ بنتا ہوگا، اللہ ان کے بھی اور ان سارے لوگوں کے جو علم کو عمل کے ساتھ لے کے آگے چلے، ان کی زندگی میں، ان کے آخرت میں، ان کے درجات میں اضافہ کرے۔ اختر عباس کو دیجیے اجازت۔ السلام علیکم۔